अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद है एबटाबाद के एक बहुत सुलझे हुए पॉलिटिशियन भी हम इनको कहते हैं और हम इनसे बहुत सारी बातें भी सीखते हैं। सूबा ज़ारा के हवाले से इनका किरदार बहुत इम्पोर्टेंट रहा है। फ़िदा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, कल हम इस बात पे डिस्कस कर रहे थे अपने आबशार न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से कि जो भी गवर्नमेंट से अपोजिशन में जो भी लोग चले जाते हैं, लाइक अभी जैसे मुस्लिम लीग नून के कुछ जो बड़े सियासी नाम हैं वो आजकल सूबा ज़ारा बना रहे हैं और उसके हवाले से वो मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और इस तरह की चीज़ें वो डील कर रहे हैं। इससे पहले जो अपोजिशन में थी लाइक पीटीआई थी, वो सूबा ज़ारा बना रही थी। तो ये सूबा ज़ारा बनाने के लिए हर दफ़ा ये लोग जो है ये अपोजिशन का इंतज़ार करते रहते हैं और अपोजिशन में आके सूबा ज़ारा के नाम पे सियासत करते हैं। आपके ख्याल में ये सूबा ज़ारा की काज को नुकसान दे रहे हैं या इसको फ़ायदा दे रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई साहब, बात यह है कि अगर आप इस तहरीक के आगाज़ पे जाएं तो इसके आगाज़ में आपको याद हो तो एक बाबा हैदर ज़मान, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, वो थे और उनके साथ एक वो गिरोह था जो कि उस वक़्त सियासत से मुकम्मल तौर पर बाहर कर दिया गया था, जो काफ लीग का टोला जिसको कहते थे, और वो तमाम के तमाम उस वक्त अपोजिशन में थे, तो वो बाबा जी के साथ आकर खड़े हुए। उसके बाद वही लोग, उन्होंने तहरीक सूबा हज़ारा को छोड़ा, मुख्तलिफ जमातों में गए, जमातों में जाकर उन्होंने इलेक्शन लड़े और आज वो आप देखते हैं कि इससे पहली हुकूमत में भी ओहदों पर रहे, आज की हुकूमत में भी ओहदों पर हैं वो लोग। और जब वो इक़्तिदार में आते हैं तो उनको सूबा हज़ारा जो है वो भूल जाता है। उसकी वजह ये है कि सूबा हज़ारा एक ऐसा नारा है जिसके ऊपर ये लोग अपने सियासी मफादात को हासिल करने की कोशिश करते हैं, और यही हमारी बदकिस्मती रही है कि इन लोगों ने सियासी मफादात के लिए इस नारे को इस्तेमाल किया। आज हमारे स्पीकर साहब हैं सूबाई असम्बली के, उन्होंने फ़र्जंद हज़ारा का ख़िताब अपने आप को दिया था। इस तरीके से जो सदा यूसुफ साहब हैं, उन्होंने एक सूबा हज़ारा तहरीक एक बनाई थी और उसमें उन्होंने तमाम सियासी जमातों के लोगों को भी इकट्ठा किया था। और एक बड़ा सवाल ये था कि जी ये तहरीक सूबा हज़ारा जो है इसको गैर सियासी होनी चाहिए और इसमें तमाम पार्टियों के लोगों को शामिल होना चाहिए। हमारा उस वक़्त मौक़िफ़ ये था, जब हमने तहरीक सूबा हज़ारा को बहैसियत पार्टी रजिस्टर किया था, तो हमारा मौक़िफ़ ये था कि आप जब इन पार्टियों में होंगे तो आप इन पार्टियों के मफादात को, जो कौमी सतह के मफादात हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने आप को इस्तेमाल करेंगे और इस्तेमाल होंगे। आप अपने इलाके के लोगों, जिनके वोट से आप मुंतखब होते हैं, उनके हुकूक़ के मफादात के लिए आप लड़ाई नहीं लड़ सकते। ये बड़ी पार्टियों का एक बहुत बड़ा अलमिया रहा है। तो वो हमारी बात जो है आज 10 साल गुज़र चुके हैं सानिया 12 अप्रैल को, और आपने देखा कि ये तमाम जमातें बारी बारी इक़्तिदार में आईं। जिन्होंने सूबा हज़ारा के नारे लगाए थे बारी बारी इक़्तिदार में आईं। आप मुझे बताएं, आज दिन तक 12 अप्रैल के दिन, बाकी चीज़ें तो छोड़ दें, ये जितने हज़ारे के मुंतखब नुमाइंदे हैं, इन्होंने कभी सूबाई असम्बली में और कौमी असम्बली में काली पट्टी तक बांधना गवारा की है, जहाँ पे 7 लोग इन्होंने शहीद करवाए। और यही मुश्ताक गनी लीड कर रहा था, यही डॉक्टर अजहर लीड कर रहा था, यही सरदार यूसुफ लीड कर रहा था और यही अमानुल्लाह खान साहब लीड कर रहे थे उसको। क्या इन्होंने कभी, इनके ज़मीर ने इतना तक गवारा नहीं किया कि आप 12 अप्रैल को एक काली पट्टी बांध कर नेशनल असम्बली और सूबाई असम्बली में चले जाएँ और इस चीज़ की याद दहानी इन ऐवानों को करवाएं कि हमारे साथ बच्चे सूबा हज़ारा के क़याम के लिए इस जदोजहद में शहीद हुए? तो इनसे आप क्या तवक्को कर सकते हैं? वो तो जो आज इक़्तिदार में पीटीआई में है, वो नून लीग वाले को जो है चोर डाकू कह रहा है, जो नून लीग में है वो पीटीआई वाले को के साथ उसका इनका एक, वो जो हमारी ज़ुबान में कहते हैं, एक कुत्ते का वैर है। ये तो चीफ़ की एक्सटेंशन के ऊपर इकट्ठे नहीं बैठ सकते, तो ये सूबा हज़ारा के क़याम के लिए जो है इकट्ठे बैठेंगे और ना उनके साथ इनका कोई मुफाद मुंसलिक है। हमने, आपको याद हो, तहरीक सूबा हज़ारा के साथ एक मुआहदा पीटीआई की सूबाई हुकूमत का हुआ था, जिसमें उन्होंने हमारे 8 नुकात तस्लीम किए थे। उस मुआहदे पे दस्तखत जो आज सूबे की असम्बली के स्पीकर हैं मुश्ताक गनी साहब, उनके भी दस्तखत मौजूद हैं, और जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं असद कैसर साहब, उनके भी दस्तखत मौजूद हैं।
تو یہ دو معزز نمائندہ ایوانوں کے کسٹوڈینز ہیں آج بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے دستخط ایک معاہدے پر موجود ہیں، تو کیا ان پر یہ لازم نہیں ہے کہ اس معاہدے پہ عمل درآمد جو ہے اس کو یہ یقینی بنائیں؟ پھر تحریک صوبہ ہزارہ کو کہا جاتا ہے جی کہ آپ نے ایک معاہدہ کیا، وہ معاہدہ جو ہے وہ ہوا میں ہو گیا، اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، تو آپ اس کے قصور بھی تحریک صوبہ ہزارہ کو دیا جاتا ہے۔ بھائی صاحب، میرا سوال ہزارے کی عوام سے بھی یہ ہے، میرا سوال مشتاق غنی صاحب سے بھی ہے، میرا سوال علی خان جدون سے بھی ہے، میرا سوال یہ مرتضیٰ جاوید عباسی جو کہ اب نیا جو ہے ایک ان کو جوش چڑھا ہے، وہ صوبہ ہزارے کا نام لے رہے ہیں نون لیگ والے اپنے ذاتی مفاد کے لیے، ان سب سے سوال یہ ہے کہ مشتاق غنی صاحب، آپ کا جس معاہدے پہ دستخط ہے، آپ اگر اس اسمبلی کے کسٹوڈین ہیں تو اس سے پہلے آپ ہزارے وال کے حقوق کے کسٹوڈین ہیں۔ کیا آپ پر لازم نہیں ہے کہ اس معاہدے پر عمل درآمد کو آپ آج یقینی بنائیں؟ کیا ہمیں یہ یاد دلانا ہے؟ ہمیں تو عوام نے کبھی ووٹ نہیں ڈالا، نہ ہمیں کبھی کوئی جو ہے سیٹ ملی ہے، نہ ہم نے کوئی سیاسی جو ہے کوئی تقاضا ہے ہمارا کہ ہمیں ذاتی طور پر کچھ چاہیے، ہمیں تو ہزارے کے لیے چاہیے۔ جب سے یہ لوگ اقتدار میں آئے ہیں، جب سے تحریک صوبہ ہزارہ خاموش ہوئی ہے، مجھے بتائیں یہاں پہ سی پیک بنی، انٹرچینج ایبٹ آباد کو ملا؟ نہیں ملا۔ یہ جو آپ کی این ایچ اے ہے اس کا حشر آپ دیکھیں، حویلیاں تک انہوں نے پھر حسن عبدال سے حویلیاں تک جو ہے ریپیئر اس کی کچھ نہ کچھ کر لی ہے۔ حویلیاں سے اوپر جو ہے جو این ایچ اے ہے اس کا حال یہ ہے کہ یہاں پر گدھا گاڑیاں بھی چلنے کے قابل نہیں ہیں، یہ دوسری گاڑیاں تو دور کی بات ہے۔ تو انہوں نے آج تک کون سا حق ادا کیا؟ کیا آپ کو شرم نہیں آتی جتنے بھی نمائندے ہیں، کیا آپ کی گاڑیاں جو ہے وہ آسمان سے ہو کر آتی ہیں؟ اسی روڈ سے ہو کر آتی ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے ہزارہ کے جو اس کے علاوہ جو ہزارے کے جی ڈی اے کے مسائل ہیں، آج تک جی ڈی اے نے کیا دیا ہے؟ ہمیں ٹورزم کی مد میں یہ حکومت کا اتنا شور و وویلا ہے کہ یہ ٹورزم سے دنیا کو جو ہے تبدیل کر دیں گے۔ ہزارے کو ٹورزم کی مد میں مجھے بتائیں ایبٹ آباد کو کوئی 4 آنے کا فائدہ جو ہے ہمیں ملا ہو، گلیات کو کوئی 4 آنے کا فائدہ ملا ہو۔ تو یہ لوگ جو آپ نے بات کی، جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو یہ سیاسی نعرے کے طور پہ ہزارے کے نام کو استعمال کرتے ہیں اور یہ کرتے رہیں گے، لیکن قصور ان لیڈرز کا جتنا ہے اس سے زیادہ قصور ہماری عوام کا ہے جو ان کو منتخب کرتی ہے۔ کہ آپ ان کو جب منتخب کرتے ہیں تو اس کے بعد ان کو آپ کٹہرے میں کھڑا کر کے ان سے پوچھیں کہ آپ کے حقوق کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ہزارے کو کیا ملا ہے پچھلے 10 سال میں، مجھے بتا دیں کہ ہزارے کو آج تک کیا حاصل ہوا ہے، چاہے وہ نون لیگ کی حکومت ہوئی ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کی حکومت ہوئی ہے، ہزارے کو کوئی حاصل ہوا ہے کچھ بھی؟ اور یہ استحصال ایسے ہی جاری رہے گا، کیونکہ جو گنگی قومیں ہوتی ہیں ان کے بہرے لیڈر ہوتے ہیں۔ ہم ایک گنگی قوم ہیں جو اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتے، اور ہمارے بہرے لیڈر ہیں کیونکہ وہ جب ہماری آواز نہیں اٹھے گی تو وہ اس آواز کی ترجمانی یا ہمارے حقوق کی ترجمانی نہیں کر سکتے۔ تو گنگوں اور بہروں کی بستی کے ساتھ تو بھائی صاحب وہی ہوگا جو ہمارے ساتھ بہت ہوتا آ اچھا رہا لگا، ہے۔ بہت شکریہ سر، راز صاحب تھے ہمارے ساتھ موجود۔ ناظرین، انہوں نے جو بات کی اس میں ہم اس سے پہلے بھی یہ بات ہوتی رہی اور آج بھی یہی بات ہو رہی ہے کہ جب تک ہم لوگ خود نہیں جاگیں گے، ہمارے اس ہزارہ کی پبلک نہیں جاگے گی، ہم اپنے حقوق کو لینے کے لیے خود باہر نہیں آئیں گے، ہم اچھے برے کی پہچان نہیں کریں گے، کھوٹے کھرے کو نہیں پہچانیں گے، تب تک ہمارے ساتھ وہی ہوگا۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ آج تک اس پروگرام میں ناصر عباسی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔